बिआना लहुम मिनल्लाहि फज़लन कबीरा। मैं मोमिनों के लिए बिशारत है। खुशखबरी किसके लिए है? मोमिनों के लिए। तवज्जो फरमाइएगा, मोमिनों के लिए बिशारत है। खुशखबरी मोमिनों के लिए है कि उन पर अल्लाह का फज़ल कबीर हो गया है। इतनी शान वाला महबूब मैंने उन्हें तोहफे में दे दिया। सुभान अल्लाह। अल्लाह ने अपनी अता की हद कर दी, वरना कौन देता है किसी को महबूब अपना? वरना कौन देता है किसी को? बोलिए, महबूब अपना स्पेसिफिकली खास तौर पर मोमिनों के लिए बिशारत है। जिस तरह हम तर्जमा करते हैं, आला हज़रत ने भी तर्जमानी फरमाई है कि मोमिनो खुशियां मनाओ, कमली वाला आ गया। रब सल्लिम गुनगुनाओ, कमली वाला आ गया। मोमिनो खुशियां मनाओ, कमली वाला आ गया। रब सल्लिम गुनगुनाओ, कमली वाला आ गया। हज़रात मोहतरम, इस नूर से मुराद क्या है? ज़ात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अब एक और मुकाम लाहिज़ा फरमाइए, जरा तवज्जो फरमाइए हज़रात मोहतरम। तीसरा मुकाम रब फरमाता है हज़रात मोहतरम जरा गौर फरमाएंगे। रब फरमाता है युरीदूना लियुत्फिउ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल मुशरिकून। सूरह सफ आयत नंबर 8। वलौ करिहल काफिरून भी है, मुशरिकून। रब ने फरमाया कि युरीदूना, वो चाहते हैं कि अल्लाह के नूर को अपनी फूंकों से बुझा दे। रब ने अपने नूर को मुकम्मल करके रहना है। बात कितनी नागवार हो। इस तरह ना वो शेर भी है गालिबन किसी शायर का कि नूरे खुदा है कुफ्र के माथे पे खंदाजन, फूंकों से ये चराग बुझाया ना जाएगा। और फानूस बनकर जिसकी हिफाजत हवा करे, हुआ नहीं करे, हवा करे। फानूस बनकर जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शमा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। वो शमा क्या बुझे, बोलिए, जिसे रोशन खुदा करे। और तीसरा चौथा मुकाम, ये दो मुकाम हो गए। रब ने फरमाया सूरह नूर आयत नंबर 35 में फरमाता है अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द मसलु नूरिही कमिशकात फीहा मिस्बाह अल-मिस्बाह फी ज़ुजाजा अज़-ज़ुजाजा कअन्नहा कौकबुन दुर्रियुन यूक़दु मिन शजरतिन मुबारकतिन ज़ैतूनतिन ला शाकियतिन वला शराबिय्या। अल्लाह ज़मीन और आसमानों का नूर है। और उसके नूर की मिसाल क्या है? जिस तरह उसके नूर की मिसाल ये है कि सीना ताक नवा सीना हो। ताक नवा कमिश्कात, ताक नवा यानी कि नबूवत, सीना नबूवत से मिसाल दी। ताक नवा सीना हो और उसके अंदर चिराग जल रहा हो। यहाँ मिस्बाह, उसके अंदर चिराग, वो चिराग कौन सा है? वो नूरे नबूवत है। चिराग जल रहा हो और चिराग किसमें है? फानूस में है। अल-मिस्बाह फी ज़ुजाजा, फानूस शीशे को कहते हैं, फानूस के अंदर है। और फानूस से नूर की किरणें छिन छिन कर अपने गुलामों को मुनव्वर कर रहे हैं। सुभान अल्लाह। आपने रेफरेंस के तौर पे सवाल किए। अब अल्लाह तआला इसमें आका की हजूर अलैहिस्सलाम की आमद का जिक्र। अब अल्लाह कुरान मजीद में जहां कहीं भी मेरे आका करीम की आमद का जिक्र है, मिलाद का जिक्र है, आने का जिक्र है, मबऊस होने का जिक्र है, वहां लफ्ज इस्तेमाल हुए जाआ, बासा, बासा, अरसा। ठीक, अब सुनिए, एक तो ये मुकाम है कब जाअकुम मिनल्लाहि नूर, ताकि आया तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से नूर, यानी नूरे मुस्तफा, नूरे मुस्तफा। अल्लाह के मोहतरम, आपके ये तो तर्जुमा आप अपने लोगों को सुनाते हैं मुफस्सिरीन का, किसी और का तर्जुमा भी सुना दें। अल्लाह के मोहतरम, एक बात तो ये है कि सबसे ऑथेंटिक जो मोतबर तफसीर होती है उसको तफसीरुल कुरान बिल कुरान कहते हैं। और उम्मत में सबसे पहले मुफस्सिर कुरान हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला, उनकी तफसीर इब्ने अब्बास उठाकर देख लीजिए, सफा नंबर 72, पब्लिक हुई है मिस्र से, तफसीर इब्ने अब्बास। वो कहते हैं कद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन रसूलुन यानी मोहम्मद, ताकि आया तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से शान वाला नूर। कौन? रसूल। कौन रसूल? मोहम्मद मुस्तफा। अब अल्लाह के पहले हदीस के चोटी के मुफस्सिर, उनका नाम है सनाउल्लाह अमृतसरी, तफसीर सनाई मतबूआ है। ये तबाह
जमात यस्सी पब्लिक हुई है अमृतसर से, इसका सफा नंबर 11 सूरह माइदा, इसके अंदर लिखा है, ये तफसीर करते हुए बयान करते हैं मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी अहले हदीस के ये इमाम मुफस्सिर हैं। वो कहते हैं नूरे मुस्तफा, ये नूर से मुराद का क्या आपको मिनल्लाह, नूर से मुराद नूरे मुस्तफा है, जाते कुरान मुबीन और रोशन किताब मुबीन और रोशन किताब से मुराद कुरान मजीद। अब तीसरा हवाला पेश कर रहा हूं, मोहम्मद अदरीस कांदलवी, ये दो देवबंदियों के इमाम मुफस्सिर हुए मोहम्मद अदरीस कांदलवी, ये तफसीर मारिफुल कुरान को मुफ्ती मोहम्मद शफी कराची वालों ने लिखी है, उसके सफ़ा 42 जिल्द नंबर 4, इसमें लिखा हुआ है कि मोहम्मद अदरीस कांदलवी जो देवबंदियों के चोटी के मुफस्सिर हैं, उन्होंने भी लिखा है कि इस नूर से मुराद नूर मुस्तफा है। ये अल-फज़्ल मा शहीदत बिहिल आदा, फजीलत वो होती है जिसे गैर भी माने और अपने को तस्लीम करते हैं, ये गैर भी माने। तो मैं ये अर्ज कर रहा था, मेरे आका की आमद को कहीं जाआ के लफ्ज़ों से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिक्र फरमाया है, कहीं बासा और कहीं अरसला, हज़रात मोहतरम ये भी सूरह सफ़ में आयत नंबर 9 है कि अल्लाह वही ज़ात है जिसने अपना रसूल भेजा, क्या किया, भेजा, ये आका करीम की आमद का जिक्र भेजा। हज़रात मोहतरम दूसरा मुकाम हुवल्लज़ी बअस फिल उम्मिय्यीन रसूला, सूरह जुमा आयत नंबर 2, अल्लाह वही ज़ात है जिसने अपना रसूल भेजा, मबऊस फरमाया, उम्मियों में, अनपढ़ लोगों में भेजा। हज़रात तीसरा मुकाम आपने मुलाहिजा किया, कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर, तहकीक आया तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से नूर। तो आका करीम की आमद का, आका करीम की विलादत का 12 रबीउल अव्वल को दुनिया में जलवागरी का, ज़हूर कुल्ली का कहीं जाअत के साथ जिक्र है, कहीं अरसला के साथ जिक्र है, कहीं बाअसा के साथ। सुभान अल्लाह। सुनोगे तफसीर सुनना चाहते हो नहीं? जाआ हुजूर की मुजीयत का जिक्र है, अरसला हुजूर की रिसालत का जिक्र है, बाअसा हुजूर की बेअसत का जिक्र है। हज़रात मोहतरम 12 रबीउल अव्वल को हुजूर की तखलीक नहीं हुई, हालांकि हुजूर मखलूक हैं। खालका या खुलिका के लफ्ज़ों के साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में मेरे आका की करीम की 12 रबीउल अव्वल को आमद के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करवाए, खालका या खुलिका। हालांकि ये ऑथेंटिक बात है कि हुजूर पैदा हुए हैं, हुजूर मखलूक कैसे हैं। एक होता है खिलकत, एक होता है विलादत और एक होता है बेइज्जत। खिलकत किसको कहते हैं? अदम से वजूद में लाने को, कुछ ना हो जाना जी। विलादत क्या होता है? पतने माँ से, शिकम मादक से दुनिया में जलवागरी को क्या कहते हैं? बोलिए कि क्या कहते हैं? विलादत कहते हैं। और बेइज्जत ऐलान नबूवत को कहते हैं, जो मेरे आका करीम ने 40 साल के बाद ऐलान नबूवत किया, इज़हार नबूवत किया। नबी तो उस वक्त भी नबी है कि कुन तो नबियों व आदम बैनल माई वल तीन, में उस वक्त भी नबी था जब आदम अभी मिट्टी और पानी के दरमियान थे। कुन तो नबियों व आदम बैनल रूह वल जसद, में उस वक्त भी नबी था जब आदम जिस्म और रूह के दरमियान में थे। कुन तो नबियों व आदम बैनल रूह वल जसद, कुन तो नबियों व आदम लमुल जदीद अला कीनतिही, में उस वक्त भी नबी था जब आदम अलैहिस्सलाम का ज़मीर अभी गूंदा जा रहा था, मिट्टी बोली जा रही थी। अल्लाह के मुहतरम, मैं याद कर रहा था कि मेरे आका की आमद को जाआ, देखिए मैं आपके पास आया हूँ, आपके पास पैदा नहीं हुआ, तो जो है आप कहेंगे अल्लामा कहाँ से आए? आप कहेंगे मीरपुर से आए यहाँ हमारे पास। इसका मतलब है यहाँ आने से पहले मैं एक मुकाम पे मौजूद था, वो मीरपुर था, वहां से मैं आपके पास आया। बात समझ गए? तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम 12 रबीउल अव्वल को दुनिया में आए, तशरीफ लाए, आपकी विलादत का तज़किरा है, ज़हूर कुद्सी का तज़किरा है, जलवागरी का तज़किरा है, दरूद मसूद का तज़किरा, ये मिलाद का तज़किरा है। जो कहते हैं कुरान में मिलाद का जिक्र कहाँ है? ये सारा मिलाद में पढ़ रहा हूँ। हज़रत मोहम्मद सिर्फ यही बात नहीं, जो लोग मेरे आका करीम की आमद को मामूली वाक़या ख्याल करते हैं, उन्हें गौर करना चाहिए कि अगर आका करीम की आमद, आका करीम की दुनिया में जलवागरी विलादत रसूल कोई मामूली वाक़या होता तो रब्बे कायनात कुरान मजीद में इतनी धूमें न मचाता, जिक्र बार बार न करता,
अंबिया अपनी अपनी उम्मतों में मेरे आका करीम की आमद की खुशखबरियां न सुनाते, ये मामूली बात नहीं है। वइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा से लेकर मुबश्शिरन बिरसूलिन याति मिन बादि इस्मुहु अहमद तक मेरे आका करीम की आमद के ऐलानात हैं, विलादत के मुबश्शिरात हैं, खुशखबरियां हैं, तस्दीकात हैं, तहरीकात हैं। चैप्टर नंबर 17 हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से कहा गया, वो कहते हैं बट आफ्टर मी shall come the splendor of all the prophets and holy ones and shall shed light upon the darkness of all prophets because he is the messenger of God। लेकिन मेरे बाद वो हस्ती तशरीफ लाने वाली है जो तमाम अंबिया और रसूल से कुदसिया के लिए फरमाएंगे, और इसलिए कि वो अल्लाह के रसूल है, अल्लाह के because he is the messenger of God। कहते हैं I am not worthy to lose the tithe of hosen of the latches of the shoes of the messenger of the God whom you call Messiah, who was made before me and shall come after me and shall bring the word of truth, so his father shall have known। ईसा मेरे आका की आमद का जिक्र कर रहे थे, आका की शान बयान कर रहे थे। मैं जिस हस्ती का तुम जिक्र कर रहे हो, मैं ईसा जिसे तुम मसीहा कहते हो, उस हस्ती के जूतों की तस्मे भी खोलने के काबिल नहीं, जूतों के तस्मे भी खोलने के काबिल नहीं हो। और वो तखलीक में मुझे बात मेड बिफोर मी, वो तखलीक में मुझसे पहले, बना मुझसे पहले, पैदा मुझसे पहले, बट आफ्टर कम मी, मेरे बाद दुनिया में जन्म करा, मेरे बाद दुनिया में तशरीफ लाएगा और उसके दीन की कोई इंतहा नहीं होगी। ये कौन कह रहा है? हजरत इब्न नबास चैप्टर नंबर 17। हजरत मोहतरम मैं याद कर रहा हूं तो लोग मेरे आका करीम की आमद को विलादत को मामूली सा वाक़या ख्याल करते कहते हैं ना खुशियां ना मनाओ और मस्जिदों को बंद कर देते, कहते ये भी तो खुशी में फिर हिंदी में खुशी करते हो। भाई खुशी का इजहार तो चेहरे से होता है, खुशी छुपाई नहीं जाती है, ये चेहरे से आया होती है, अमल से बयां होती है, खुशी छुपाई नहीं जाती है, जाहिर हो जाती है। खुशियां मनाओ मोमिनो, खुशियां मनाओ कमली वाला आ गया। अगर ये मामूली वाकया होता रब कायनात बार बार मिसाक के अंबिया के इलाज के अंदर ताकीदें ना बातें नहीं समझते हैं घर में कोई रेफरेंस में जल्दी में लाइव में बयान कर रहा हूं, टच दे रहा हूं तो समझते हैं पहले उलमा जानते हैं। हज़रत मोहतरम रब कायनात मिसाक के अंबिया में बार बार ताकीदें ना फरमाता। मामूली वाकया हकीकत ये है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा और हजरत नूह अलैहिस्सलाम की निजात इसी नाम से हो सकती है। अगर नाम मोहम्मद लिया करते न आदम याफ्ते तौबा न नूह असगर के नजैना। हजरत मोहतरम हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह की दुआ आपकी जन्नतगरी का पैगाम है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की बशारत आपकी के ज़ुहूर कुदसी का नाम है। तमाम आसमानी किताबें कुरान, इंजील, ज़बूर के अंदर हुजूर के तज़किरे होते रहे। तमाम आसमानी सहीफे मेरे आका करीम के तज़किरे करते रहे। हर दौर में आपका नाम आपके किस्से नबियों के बिरते ज़ुबान है। हर दौर में हर ज़माने में आपके कसीदे उम्मतों के हिरदे जान है। किसी ने आपको फार करीब कहा और कोई बुरी हिम्मत कहकर पुकारता रहा। जमीनों के नामे मोहम्मद के चर्चे हुए और आसमानों के नामे मोहम्मद मशहूर हुए। कायनात है, महबूब मुमिनात है, वजह तकलीफ कायनात है, सबब तकलीफ आदम है, बायस तकलीफ आदम है, आपकी नूर अव्वल है, आपकी रूह अव्वल है, आपकी कलम अव्वल है, आपकी लौह अव्वल है। समझ लीजिए, मैं कंटिन्यू कर रहा हूं, खुलासा दे रहा हूं। समझ लीजिए कि खुदा ने आपको आगोश रहमत में बिठाकर अलूम अव्वली व आखिरी पढ़ाकर राज़दार माकान हमायतुन बनाकर अव्वल मा खलक़ल्लाहु नूरी का ताज सजाकर लौला कलमा खलक़तुल अफ़लाक का सेहरा माथे पे सजाकर फज़्ल कायनात का मेहमान बनाकर फराते तो आलम का
अकबर, अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या इतने तज़किरे आपके सामने मैंने किए, ये कुरान मजीद से रेफरेंस कोट की है। अल्लाह के मोहतरम सूरह बलद उठाकर देख लीजिए, आयत नंबर 1, 2, 3, सूरह बलद पारा नंबर 3 से आयत सूरत नंबर 90, सूरह बलद 1, 2, 3 आयत। अल्लाह फरमाए, आपने फरमाया ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद व अंता हिल्लुम बिहाज़ल बलद व वालिदिन व मा वलद, ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, आपने फरमाया मैं इस शहर की कसम खाता हूं जिसकी शहर मक्का की। क्यों कसम खाता है? सवाल पैदा होता है, अल्लाह के वतन शहर मक्का की कसम रब्बे कायनात क्यों करता है? इसलिए कि ये यहाँ तेरा घर है, यहाँ तेरा कोठा है, यहाँ मुकाम है, यहाँ मुस्तलाम है, मुस्तजार है, मुस्तजाब है, मुल्तजिम है, मुकाम इब्राहिम है, हजर अस्वद है, सफा व मरवा है, मिना है, अरफात है, मुज़दलिफा है। इसलिए कि ये तिजारत का शहर है, इसलिए कि ज़ियारत का शहर है, इसलिए कि ये तिलावत का शहर है, इसलिए कि ये इबादत का शहर है। ला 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 क्या है? मुस्तक़बिल कसम हो, मगर शहर मक्का की कसम खाता हूं। क्यों? वांता हिल्लु बिहाज़ल बलद, इसलिए कि प्यारे तू यहाँ करामे नाज़ है। सुभान अल्लाह, वो यहाँ तो चलता फिरता है, यहाँ की खाक तेरे कदमों का बोसा लेती है, यहाँ की हवाओं और फिजाओं में तेरे अल्फाज से खुशियाँ की वो बात रची बसी है। वो यहाँ की फिजाओं के अंदर तेरे नगमात के लाहौती रचे बसे हैं। इसलिए मैं शहर मक्का की कसम खाता हूँ। खड़ी कुरान ने खा के गुजर की कसम, उस कफे पाक की हुर्मत पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। सारे बोलिए मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमाए वक्त में हिदायत पे लाखों सलाम। आई कुरान ने खा के गुजर की कसम, उस कफे पाक की हुर्मत पे, ये कफे पाक की हुर्मत और मेरे आका करीम के नालेन की भी हुर्मत है। नालेन की ओ बदबख्तो, दुनिया के कुत्तों, और तुम मेरे आका करीम की शान में गुस्ताखियां करते हो कुत्तों। फ्रांस के वजीर आजम कुत्ते, अगर हमारा हाथ तुम तक पहुंचे, तुम्हारे गरेबान तक तुम्हारी जबान नोच कर कुत्तों के सामने फेंक, तो मेरे आका करीम की शान में गुस्ताखियां करता है, मुंह खोलता और खाके नाउज़ुबिल्लाह खाके शाये की जाते हैं। मुसलमानों, हमारे ईमान को टेस्ट किया जा रहा है, चेक किया जा रहा है, मुसलमान किस हाल में है। मुसलमानों, अगर मेरे आका करीम की नामूस के लिए सराफा जहाद नहीं बनोगे तो हमारे जीने का कोई फायदा नहीं है, कोई फायदा नहीं है। अल्लाह के मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तो मेरे आका करीम के वो जो खाके गुजर है उसकी भी कसमें खाई है। इतनी बुलंद शान, और सुनिए कुरान मजीद में मुतअद्दिद हवाले मौजूद हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब की तरफ से जवाबात दिए हैं गुस्ताखों को। वो जो आप सहीह बुखारी की हदीस रेफरेंस के तौर पे कोट करते ना कि अबू लहब ने अपनी सोबिया फरौती दी या सलेबा, उसको उंगली से इशारा किया था, जा मैंने अपने भतीजे यानी नबी भतीजे की दुनिया में आने की विलादत की खुशी में तुझे आजाद कर दिया। तो उसे किसी ने देखा, हजरत अब्बास मैंने देखा कि ख्वाब के अंदर से वो कब्र के अंदर कहता है मुझे तकलीफ है, बहुत ज्यादा अजाब हो रहा है, लेकिन जब पीर कर हो जाता है ना तो उंगली से चिट्टा पानी निकलता है, जिसके साथ मैंने आका की विलादत के खुशी के साथ सलेबा को आजाद किया था। मुझे रिलीफ पहुंचता है, सुकून मिलता है। एक काफिर और मुशरिक को मेरे आका करीम की अमल की खुशी में इतना बड़ा सवाब मिल गया, इतना बड़ा कि उसे अजाब में तकलीफ मिल गई। अरे दुनिया, ये काफिरों को दुनिया के अंदर तो मिल सकता है, ऐसा कुछ आखिरत में का कोई हिस्सा नहीं है। हज़रत मोहम्मद वही अबू लहब जब मेरे आका करीम के बात के दौरान इशारों पे दर्ज करने लगा, मुझे मेरे आका के खिताब फरमाते हुए अपनी शहादत की उंगली के साथ इशारे भी किया करते थे। चेहरा मुबारक अहमद वजह, मेरे आका का चेहरा सुर्ख भी हुआ करता था, खिताब के दौरान सुर्खियां भी आती थी। तो वो दर्ज किया करता था, मैं महबूब आप खामोश रहो, मैं रब हो के रंग करूं, तब तक यदा अभी लहब वो अबू लहब वक्त तेरे दोनों हाथ टूट जाए। तेरे महबूब पे तंज करता है, तेरे
میرے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں. ایک بدبخت نے میرے آقا کریم کی بے ادبی کی. رب کائنات نے 10 جواب دیے اور آخری جو جواب تھا وہ یہ تھا کل بعد ذالک غنیم محبوب. اس حرام زادے کو چھوڑیے, حرام زادے کو چھوڑیے, یہ حرام زادہ ہے. کل بعد ذالک غنیم. آج تحقیق ہوئی ہے, میڈیکل سائنس بھی بیان کرتی ہے. بہت سارے لوگوں نے یہ جو جھوٹے مقیدے نبوت ہے نا, نبوت کا دعویٰ کرنے والے, ان پہ بھی ریسرچ ہوئی ہے. یہ گستاخان رسول پہ بھی ریسرچ ہوئی ہے. تو اس نتیجے پہ پہنچے ہیں لوگ میڈیکل سائنس والے کہ جن نے میرے آقا کی شان میں گستاخیاں کی ہیں, جھوٹی نبوت کا دعویٰ کیا ہے, وہ سارے نطفہ حرام کہتے ہیں. نطفہ حرام آپ کی ان پر امینہ کو دیکھو نہ کو رب نے سرٹیفکیٹ جاری فرمایا ہے, سند دی ہے. کل بعد ذالک غنیم حرام زادے آپ کی اور بے ادبیاں کرتے ہیں. حضرات محترم, ہم بے بات سے مجبور ہو گئے. حضرات محترم, ہمارے ایمان بڑے کمزور ہو گئے. میں پورے وضوح کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں. لوگ دشمنان اسلام ہمارے خرمن ایمان کو جلانا چاہتے ہیں. ہم چپ سے چپ کر کے بیٹھے ہوئے, ہاتھ پہ ہاتھ دھرے ہوئے بیٹھے ہیں, سر کھل رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ بات سن لو. یہ آپ کی وساطت سے, یہ اس مجمع کے اجتماع کی وساطت سے وزیر اعظم پاکستان کو پیغام پہنچانا چاہتا ہوں. میڈیا ملاحظہ کر رہا ہے, دیکھ رہا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان ہم مہنگائی پہ بھی کمپرومائز کر سکتے ہیں, غربت پہ بھی کمپرومائز کر سکتے ہیں, مگر حرمت رسول پہ, ناموس رسول پہ اور عزت رسول پہ ہم کمپرومائز نہیں کرتے. رب نے فرمایا نماز کی فوقی دعا کو تیرو تبدیلا. یہ بدبخت جہاں کہیں پاؤ ان کو پکڑو اور بری طرح قتل کرو, بری طرح. دنیا کے سارے رول, دنیا کے سارے رول اور ریگولیشن, دنیا کے سارے رولز اور ریگولیشن کے بعد کان کھول کے سن لو. جو میرے آقا کریم کے حرمت, صحابہ کی عزت اور آقا کریم کی آل کی ناموس سے ٹکراؤ کرے, اسلام کی ناموس, قرآن کی ناموس سے کنٹراسٹ کر رہے ہو, ہم ان دنیا کے جو علم بردار بڑے بڑے حساب کے بنے ہوتے ہیں نا, ان کے سارے رولز اور جو قانون بنے نا, ان کو پاؤں کی نوک پہ رکھتے ہیں. جن کو میرے آقا کریم کی عزت کا پاس نہ ہو. حضرات محترم, کہ رب نے بہت ہی کیٹیگوریکل ڈیکلیریشن فرما دیا. یہ بدبخت ہیں استاد, جہاں کے ان کو پاؤ پکڑو اور انہیں قتل کر دو. میں پرسوں میرپور بار کے اندر کہہ رہا تھا اور میرے جنرل سیکرٹری بار نے یہ اعلان بھی کروایا. میں نے کہا تمہارے گلے تو لوگوں کے حقوق کے لیے گھٹتے ہیں اور میرے آقا کریم کا حق جو ہمارے اوپر فرض ہے وہ ناموس ہے. کہ تمہاری زبانیں نہیں کھلتی, گلے نہیں کھلتے. اس نے اعلان بھی کیا کہ جو فرانس کے وزیر اعظم کو قتل کرے گا, گستاخ رسول کی سزا سر تن سے جدا, سر تن سے جدا, سر تن سے جدا. اس نے کہا کہ ہم بار میرپور بار کی طرف سے 10 لاکھ روپے کا اعلان کرتے ہیں. حضرات محترم, یاد رکھو میرے آقا کریم نے فرمایا جو میرا گستاخ ہے اگر کعبہ کے پردوں کے اندر بھی چھپا ہوا تمہیں مل جائے, اسے نکالو, قتل کر دو. اس لیے کہ جس کا میری ذات کے ساتھ تعلق نہیں, اس کا کعبے کے ساتھ کیا تعلق ہے. خدا رضا میرے امام نے کہا تھا اللہ اس کے درجات کو بلند کرے. اس نے کہا تھا نماز اچھی روزہ اچھا حج اچھا, مگر باوجود نماز اچھی روزہ اچھا حج اچھا, زکات اچھی, مگر باوجود اس کے میں مسلمان ہو نہیں سکتا جب تک کہ کٹ مرو کھا جائے تب آپ کی عزت پر خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا. رب نے قسمیں کھا کھا کے میں لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد فوالد وما ولد, پیارے محبوب تیرے والدین کی قسم, تیرے میلاد میں سے ایسے نانی بولیں گے, اس کا بولیں گے. محفل اپنے معراج پہ پہنچ گئی ہے, وہ اہلیان راجدھانی بولو نا محبت کے ساتھ ہے. رب نے فرمایا محبوب تیرے والدین کی قسم, تیرے میلاد کی قسم, رب آخیا سونیا محبوبہ کہ تیرے 100 نام کھانا ہو, سب میری قسمہ کھانے میں تیری قسمہ کھانا. سبحان اللہ. ایک پیغام یہ ہے میرا پاکستان کو کہ صرف فرانس کے ساتھ اپنے سفارتی تعلقات ختم کیے جائیں. سودان کی قوم کو, عوام کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ انہیں ان کے سفارت خانے کو جلا کے رکھ دیا. حضرات محترم, تمام عالم اسلام کے سربراہان کی خدمت میں
यही पैगाम है कि अगर तुम्हारे अंदर ईमान है, हनीयत ईमान है, तो इस फ्रांस की हुकूमत के साथ, फ्रांस के साथ अपना तमाम सफारती ताल्लुक खत्म करो। आप इग्नोर करते हैं, मेरी बात को फाइल करते हैं। अल्लाह के मुहतरम, हमने फरमाया तेरे वालिदैन की कसम आपको और तेरे मिलाद का तज़किरा कहाँ? मैंने क्या अर्ज़ किया? आपने फरमाया महबूब तेरे वालिदैन की कसम, तेरे मिलाद की कसम। आप कहेंगे यहाँ वालिदैन की कसम आपने कहाँ से ये नुक्ता निकाला है? तो तफसीर मज़हरी काज़ी सनाउल्लाह मज़हरी पानी पत्ती नक्शबंदी आप उठाकर देख लीजिए, तफसीर रूहुल मानी अल्लामा महमूद आलूसी बगदादी उठाकर देख लीजिए, तफसीर कबीर इमाम फखरुद्दीन राज़ी उठाकर देख लीजिए। हज़रात मुहतरम सिर्फ एक वालिद की, सिर्फ दो वालिदैन की कसम नहीं, रब ने सारे वालिदैन की कसम खाई है। सारे बाप थे, सारे बाप थे। आज भी ये तशकील पैदा की जाती है कि मेरे आका करीम के वालिदैन माशाअल्लाह मुसलमान थे या न थे, तो है ना? ये भी एक एतराज होता है। अल्लाह के मोहतरम रब ने फरमाया तेरे वालिदैन की कसम और तेरे मिलाद की कसम। रब आखिया सोनिया महबूबा मैं तेरी सो लाल उठाना हो, सब मेरियां कसमां खांदे ने, तेरियां कसमां, मैं तेरियां कसमां, मैं तेरियां कसमां। यही बात नहीं है। अल्लाह के मोहतरम आइए मिलाद का एक और जिक्र आपके सामने। रब ने फरमाया तवक्कल सूरह शुआरा आयत नंबर 118-19 तवक्कल अलल अज़ीज़िर रहीम अल्लज़ी यराका हीना तक़ूम व तक़ल्लुबका फ़िस साजिदीन। आज से किसी आदमी को मजमे में ये आयतें पढ़ता तो आशा शिकन उसके और सुभान अल्लाह की सलाह बुलाने का सुभान अल्लाह। फरमाया मेरे महबूब अपने रब पर तवक्कल कीजिए, भरोसा कीजिए, जो गालिब भी है, रहम करवाने वाला भी है। अल्लज़ी यराका हीना तक़ूम, महबूब वो तुझे देख रहा है जब तू क़याम करता है। सुभान अल्लाह। महबूब तू किसी भी हाल में हो, हमारी निगाहों में रहता है। सुभान अल्लाह। हाल में हम तेरे तकते रहते हैं। अब रब की मोहब्बत का तकाज़ा ये है, महबूब तू किसी हाल में भी हो हम तुझे तकते रहते हैं। तू मालूम में होता हम तुझे तकते, तू शहरों में होता हम तुझे तकते, तुम्हारे हिरा की खलबतों में जाकर उम्मत के लिए बख्शिश की रो कर दुआएं मांगता हम तुझे तकते रहते हैं। महबूब तू शायद के बाजारों में जाकर तुझे पत्थर बरसाए जाते हैं, लोग हर होकर तुझे तकते रहते हैं। महबूब तू क़याम करता है, तेरे कदमैन मुबारक मुतबर्रम हो जाते हैं, हम तुझे तकते रहते हैं। महबूब तू सजदे करता है, तुझे रोज़ इंजर डाली जाती है, तू तकलीफ सदा होता है, महबूब हम तुझे तकते रहते हैं। तेरे महबूब तू वाक़ई सलाह की गारे सजदा में जाकर उम्मत के लिए बख्शिश की दुआएं करता रहता है। जबकि आए आखिर में उम्मीदा बारी तो हां तेरी बंदूक को मैं जरूर जहन्नम से गुजारूंगा। मेरे आका करीम ने मदीना छोड़ दिया और वाक़ई अल्लाह की गारे सजदा में चले गए। 3 दिन और 3 रातें सजदे में रहे, रोते रहे, आंसू बहाते रहे। अल्लाह के मोहतरम मदीने की वादी, मदीने की फिजाएं सोगवार हो गई। मिंबर रसूल को महसूस होता था उजड़ गया है। अल्लाह के मोहतरम सहाबा इकराम ने मिन्नत से इबादत की ना, वहां तक पहुंचे तो एक चरवा से पूछा कि हमारे आका करीम को नहीं देखा। उसने कहा मैं आपके आका करीम को नहीं जानता, इतना जरूर है कि 3 दिन हो गए मेरी बकरियां खाना पीना छोड़ चुकी है और इस गाय के एक हल्का बना के बैठी रहती है, रोती रहती है, अंदर से किसी के रोने की आवाज आती है। सफाई समझ गए थे जो अपनी उम्मत के गम में रोते हैं वो आका करीम में दौड़ के जाते हैं, आका करीम की खिदमत में अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह आका करीम चलिए मदीना की फिजा सोगवार हो गई है, मिंबरों में राह उजड़ गए, आका करीम तशरीफ ले चलिए। मगर आका करीम सजदे से नहीं उठा रहे। इस सहाबा किराम ने हजरत बिलाल को देखा, जाओ बिलाल सलाम मत करो सैयदा बतूल की बारगाह में, आओ आका करीम को ले चलो। सैयदा पाक निकलती है इस अंदाज में कि आप आपके ऊपर कंबल ओढ़िए जिसके अंदर 12 पैबंद लगे होते हैं, फिर आप आती है सलाम की हालत सजदा में पहुंचती है, बार बार अर्ज करती है अब्बा हुजूर ने भी आपकी उम्मत की बख्शिश की दुआएं करती है, अल्लाह बख्श देगा। आप सजदे से सर उठाइए, आका करीम रोना बंद कीजिए, अब्बा हुजूर रोना, मगर आका करीम रोना बंद नहीं कर रहे। रात में 3 दिन और 3 रातें हो गई है, उम्मत की बख्शिश की दुआएं करते, उम्मत के गम में रो रहे हैं। रात में फिर जब मेरे आका
والے اپنا سر ننگا کر کے دعائیں کرتے ہیں قبل اس کے کہ فاطمہ کا سر ننگا ہو اے اللہ حضور کی بخشش کا اعلان فرما دے بس حضرت محترم بس نبی شریف کے بھی حوالہ موجود ہے نلحت الجان کا حوالہ بھی موجود ہے بس ندامت سر رسول من دعائے فاطمہ کردن قبول بابو اپنا سر اکبر اٹھائے کے قبر اس کے کہ فاطمہ اپنا سر ننگا کر لے قیامت وقع ہو جائے گی اپنا سر اکبر اٹھا دیجئے میرے آپ کی امت کو بس سبحان اللہ بابو تو کسی بھی حال میں ہو ہماری نگاہوں میں رہتا ہے فَإِنَّ قَدْ أَعْيُنِنَا بابو ہم تجھے تکتے رہتے ہیں اور اپنی محبت کا تقاضا یہ ہے ہمیں تکتا رہے ہم تجھے تکتے ہیں تو ہم سے مانگتا ہے ہم تجھے عطا کرتے ہیں تو ہماری تعریف کر ہم تیری تعریف کرتے ہیں تو ہماری حمد بیان کر ہم تیری نعت بیان کرتے ہیں پیارے محبوب لا الہ الا اللہ سے ہر تیری خدائی کے درجے میں جا بجا میں محمد رسول اللہ نے کہا تیری مصطفی کے درجے میں جا بجا اب تو کسی کے حال میں ہو اللہ کی جلا حین تقوم اب اپنے رب پر بھروسہ کیجئے بھروسہ کیجئے جو غالب ہے رحم فرمانے والا ہے اللہ کی جلا حین تقوم اب آپ کو اس وقت بھی دیکھ کر جب آپ کھڑے ہوتے ہیں یہی بات نہیں بابو تقلب فی الساجدین بابو آپ کو رب اس وقت بھی دیکھ رہا تھا جب آپ ساجدوں سے ایک پشت سے دوسری پشت میں منتقل ہو رہے آپ کو پتا ہے آپ سبات تقلب کا فی الساجدین بابو جب تیرا نور ایک ساجد کی پشت سے دوسرے ساجد کی پشت میں منتقل گھومتا رہا ہے اس وقت بھی تیرا رب تجھے دیکھ رہا ہے کہتے ہیں میلاد کا ذکر نہیں نہ تو نور مصطفیٰ کو اس وقت بھی ذکر کر رہا ہے جب مقدس خلق اور پاکیزہ رحم کو منتقل کر رہا ہے سبحان اللہ حضرات محترم ذرا توجہ فرمائیے معلوم کیا ہوا میرے آقا کے سارے والدین ساجد ہیں امام فخر الدین رازی نے لکھا ہے دلالتاً یونکل نورہ یونکل نورہ من ساجد الى ساجد دلالتاً علی جمیع آباء محمد قاسمین یہ دلالت کرتا ہے کہ مصطفیٰ کریم کا نور ایک سجدہ کرنے والے سے دوسرے سجدہ کرنے والے میں منتقل ہوا یہ دلیل ہے کہ مصطفیٰ کریم کے سارے والدین مسلمان تھے سارے مسلم تھے متقی تھے ساجد تھے مواہب تھے مومن تھے متقی تھے جنتی تھے بخشے ہوئے تھے بخشوانے والے سبحان اللہ بخشوانے والے میں بات کو آگے بڑھا رہا ہوں اللہ توجہ فرمائیے میں کیا کر رہا ہوں ذکر مصطفیٰ کر رہا ہوں کیوں نہ ذکر کروں ارے بات کس کی ہے ذکر کر کس کا ہے وہی جو کئی ہزار سال عرش کے حجابات میں ستارہ بن کر چمکتا رہا جس کی ضیافاشی نے سینہ جبریل کو روشن کیا ہاں وہی خدا کا دلارا جس کا نور جبیل آدم میں سے چمکا تو اسے مسجود ملائک بنا دیا ہاں وہی جو طوفان کے پیڑوں میں روح کا کشتیبان تھا وہی آتش فضائے نمرود میں خلیل اللہ کا سہارا بنا وہی جس کے فیضان کرم نے ننھے اسماعیل کو قربان ہونے کا حوصلہ بخشا تو مقدس خلق اور پاکیزہ روح کو منور کرتا ہوا پہلو آمینہ تک آیا تو نوروں نے گھر کی بارشیں ہونے لگی ہو گئے اور آتش کا دیر سر پڑ گئے اور کعبہ اللہ نے حجرہ آمینہ کی طرف جھک جھک کر کہا ارے الہ تیرا شکر ہے اور کعبہ بسانے والا آ گیا میں مصروف تھا طواف کر رہا تھا اچانک دیکھا کعبہ جھکا پھر اٹھا حیرت تاری ہو گئی اس سے پہلے ایسا منظر نامہ نگاہوں کے سامنے سے نہیں گزرا یہ کیا ہو گیا حدودی من استال الکعبہ کعبہ کے پتھروں سے آواز آ رہی تھی پردوں سے آواز آ رہی تھی کہ آج میرا کعبہ آ گیا ہے ہمارے الہ میرا شکر ہے آج مجھے مسافر والا سبحان اللہ کملی والا آ گیا خوشیاں مناؤ کملی والا آ گیا آ گیا زمین جو امت ہے گل محمد ہے
اور بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. سورہ توبہ ہے لقد جاءکم رسول من انفسکم. تفسیر روح البیان مولا کائنات انور المرتضی شیخ خدا فرماتے ہیں میرے آقا کریم کو اس آیت پر وہ بھی پڑھتے ہوئے سنائے لقد جاءکم رسول من انفسکم. تحقیق بلا شک و شبہ رب نے فرمایا تمہارے پاس رسول آیا تم میں سے, تمہاری جانوں میں سے, نفسوں میں سے, جانوں میں سے. آقا کریم نے یوں بھی پڑھا. اب اس آیت کو پورا کر کے دو طریقوں سے پڑھنا جائے گا. لقد جاءکم رسول من انفسکم, لقد جاءکم رسول من انفسکم. انفسکم میرے آقا کریم نے پڑھا. اس میں تفسیر کا سیدھا ہے. مانا کیا ہے؟ اے محبوب بے شک تمہارے پاس وہ رسول آیا جو تم میں سے نفیس ترین لوگوں میں سے ہے. نفیس ترین انفسکم, نفیس ترین پاکیزہ ترین لوگ. ہوا کہ حضرات محترم حضور جن جن پشتوں سے آئے وہ نفیس ترین, وہ نفیس ترین. نفیس ترین لوگوں میں جن جن شکموں میں آیا وہ نفیس ترین, جن جن سلبوں میں آیا وہ نفیس ترین. میرے آقا کریم کے سارے آبا و اجداد نفیس ترین, وہ سارے رہنمائے نفیس ترین, وہ سارے ماں باپ نفیس ترین. جو نہ مانے ان کو نفیس ترین, وہ ہے ہی خبیث ترین, ہے ہی خبیث. حضرات محترم اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو چنے ہوئے لوگوں میں لے گیا. نسب چنا ہوا, حسب چنا ہوا, لوگ چنے ہوئے. مسلم شریف کی حدیث ہے, اٹھا کر دیکھ لیجیے. حضرات محترم آقا کریم نے فرمایا ان اللہ اصطفیٰ کنانہ من بنی اسماعیل. اللہ رب العزت نے اولاد اسماعیل میں سے کنانہ کو چنا. مصطفیٰ قریش من کنانہ, اور کنانہ میں سے قریش کو چنا. مصطفانی من بنی ہاشم, اور پھر قریش میں سے ہاشم کو چنا, اور ہاشم میں سے مجھ محمد عربی کو چنا. کسی بندے کو چن سکتا ہے, کسی کافر کو چن سکتا ہے, کسی مشرک کو, یہ چنے ہوئے لوگ تھے. کہ رسول سے کچھ اب سنیے بات حضرات محترم. آخری کے بہت سارے واقعات میرے ذہن میں تھے جو آپ کی روش گزار کرنا چاہتا تھا, ابلاغ چاہتا تھا. مدد کے وقت میں بہت سارے نور مصطفیٰ مکان سے چلا. یہ آقا کریم کا شجرہ نظر اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ پڑھنے سے برکتیں ہوتی ہیں, بیماریاں دور ہوتی ہیں, شفائیں نصیب ہوتی ہیں. نور مصطفیٰ مکان سے چلا, مکان کی طرف, لازمہ سے چلا, زمان کی طرف, غیب سے چلا, شہادت کی طرف, نیک سے چلا, حسن کی طرف, فوق سے چلا, تحت کی طرف, خدا سے چلا, مخلوق خدا کی طرف, قندیل عرش بن کے چمک کے چلا. پھر آدم کے واقعے میں چمکا تو اسے مسجود ملائک بنا دیا. پھر آدم سے شیر سے آروش, آروش سے کنان, کنان سے مالائی, مالائی سے یورت, یورت سے ادریس, ادریس سے متوشلق, متوشلق سے لامک, لامک سے نوح, نوح سے سام, سام سے اربع, اربع اجل سے ہود, ہود سے 40, 40 سے تاریخ, تاریخ سے اشرف, اشرف سے ناہوت, ناہوت سے تاریخ, تاریخ سے ابراہیم, ابراہیم سے اسماعیل, اسماعیل سے کیدار, کیدار سے حمد, حمد سے بلد, بلد سے حفظ, حفظ سے احد, احد سے عدنان, عدنان سے مواد, مواد سے نیزار, نیزار سے مولاد, مولاد سے الیاس, الیاس سے مدرکہ, مدرکہ سے خزیمہ, خزیمہ سے تینانہ, تینانہ سے نبیر, نبیر سے مالک, مالک سے فہیم, فہیم سے غالب, غالب سے نبی, نبی سے کام, کام سے بلہ, بلہ سے بلاب, بلاب سے حسین, حسین سے عبد الغلام, عبد الغلام سے حاجر, حاجر سے عبد المطلب, عبد المطلب سے عبداللہ, عبداللہ سے محمد مصطفیٰ. عبد مناف سے ہاشم, ہاشم سے عبد المطلب, عبد المطلب سے عبداللہ, عبداللہ سے محمد مصطفیٰ آئے بہاروں پر بہار آئی, زمین کو چومنے جنت کی خوشبو بار بار آئی. مومنوں خوشی مناؤ کملی والا. 12 ربیع الاول کو پیر کے دن دو جہانوں کا پیر آ گیا. 12 ربیع الاول کو جبل ابو قبیس کے دامن میں, جبل ابو قبیس سے کوئی 200 فٹ کے فاصلے پر, صفا سے کوئی 300 فٹ کے فاصلے پر, مروا سے کوئی 400 فٹ کے فاصلے پر, خانہ کعبہ سے کوئی 500 فٹ کے فاصلے پر, حجرہ آمینہ میں 12 ربیع الاول کو میرے آقا کریم جلوہ گر ہو رہے. منظر کیا ہے؟ فلما ولدت ولدی محمد, میرے آقا کریم کی والدہ ماجدہ بیان فرماتی ہے, فلما
غلط تو غلط ہی محمد. جب میرا بیٹا محمد عربی پیدا ہوا سیدہ بی بی آمینہ وہ کیسے تھے؟ فرمانے لگی ولدتہ مقبولا مدہورا مسرورا مطیبا مقبولا ساجدا للہ راکعا بین السماء والارض. میرے محمد عربی کو اپنے جیسا نہ سمجھے. میرا بیٹا جب پیدا ہوا میری آنکھیں دیکھی سننے لگے تھے بال دیکھے تیل بنے تھے جسم دیکھا عطر بنے تھے کتنا ہو چکا تھا ناپ پھٹ چکی تھی کنگھی پھری ہوئی تھی سر سجدے میں جھک رہا تھا. آج امت کی بخشش کی دعا کے لیے اٹھ رہی ہے. قدرت اس میں دیداری دیدار میں بدل کر دیجیے. بس لذت عشق نبی دل میں بسائے رکھے. یہ خزانہ ہے لٹیروں سے چھپائے. یہ خزانہ ہے لٹیروں سے چھپائے رکھنا. ہمارے دیگر آپ احباب کو مبارکباد پیش کرتا ہو. دیوانی محفل کو امام اور خطیب مسجد حاضر اور دیگر بانی محفل حاضر جناب حافظ محمد رشید صاحب دیگر منتظمین محفل اہلیان راجدانی سارے اہل اسلام کو مبارک ہو اور خصوصی طور پہ آپ کو مبارک ہو. آپ بڑے اہتمام اور ذوق و شوق کے ساتھ آج کی محفل کا انعقاد کرتے ہیں. اللہ رب العزت ہماری علت اور ذلت سے ہمیں محفوظ فرمائے اور حضور علیہ السلام کے دین کے لیے اللہ ہمیں کو ناموس پہ ہمارے بیچنے کی توفیق وما علینا الا البلاغ المبین. مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام شعائے بز میں ہدایت میں لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت امتی امتی لب پہ جاری روا امتی امتی لب پہ جاری روا لب پہ جاری اس کو دیکھا سے پوچھے کوئی اس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام. آقا جی واضح غلام پیش کرتے ہیں غلام سلام. یا الہی صدر والے رسول اصحاب رسول یہ سلام آج بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بالخصوص عالم نبی حضرت علامہ مولانا راشد اقبال مصطفی صاحب کا اپنی طرف سے اور اپنی مسجد کی طرف سے اور آپ کو
खुशामदीद करते हैं और आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने अपना कीमती वक्त चढ़ोई से यहाँ पे पहुंचे। बिलखसूस इस मस्जिद के साबका खतीब अल्लामा अरशद साहब, आपका भी शुक्रिया अदा करते हैं और बिलखसूस आले रसूल सैयद मुस्तफी हुसैन शाह साहब का भी शुक्रिया अदा करते हैं और सलाहान मुस्तफ़ा मोहम्मद वसीम भट्ट साहब और मोहम्मद जुनैद साहब और तमाम हज़रात जो आप तमाम हज़रात का तमाम हज़रात का शुक्रिया अदा करते हैं। अल्लाह सब खाना कबूल फरमाए। आपने लेकिन हमारे मुझे वाकई लिखा है, बिल्कुल मुझे याद है और दुआ के कबल मैंने इसलिए पकड़े हुए दुआ के लिए आपने और जिन्होंने नहीं कहा दिल में नियत कर लेना इंशाअल्लाह दुआ के लिए तो अभी पहले कुरान नाज़िल हुई उसके बाद दुआ तन मनवारा जिसने देखा चेहरा कमली वाले का, तन मनवारा जिसने देखा चेहरा कमली वाले का, है मौला एक बार दिखा दे, है मौला एक बार दिखा दे, जलवा कमली वाले का, है मौला एक बार दिखा दे, रोज़ा कमली वाले का, एक बार दिखा दे, रोज़ा कमली मोहम्मदी होगी तलब दरीना पूरी, पूरे करेंगे वो दूरी, इंशाअल्लाह देखेंगे, इंशाअल्लाह देखेंगे, रोज़ा कमली वाले का, है मौला एक बार दिखा दे, है मौला एक बार दिखा दे, रोज़ा कमली वाले का, वारा जिसने देखा चेहरा